ਇੱਕ ਸਾਥੀ ਤੋਂ ਪੁੱਛਣੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੁਕੱਦਰ ਹੋਣਾ ਜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਕਿਆ ਕਰਨਾ? हाँ, ये बड़ा अच्छा सवाल है, मगर आपको पता नहीं कि इस सवाल में कम से कम 2 घंटे लगते हैं इसके जवाब में। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ जो आसान तरीन तरीका है, कोशिश कीजिएगा समझने। फर्ज करो आपने एक दूर दराज के मकाम पे जाना हो, तो आपको पता हो कि मेरा वहाँ कोई शनासाई नहीं है, कुछ भी नहीं है, और आपके पास असबाब हों, would you not plan your residence there? आप क्या ये ना चाहोगे कि मैं मकान देख के आऊँ, उसमें रिहाइश गाह देखूँ, उसमें खिड़कियाँ कितनी हैं, पसंद कीजिए, पानी के सोर्सेज क्या हैं, क्योंकि वीराना है, मुझे तो कहीं से मदद ही नहीं मिलनी। फिर मैं देखूंगा कि यार खाने को कुछ मिलता है, कोई ऐसी जगह है जहाँ मैं काश्त करके रोटी चार बना सकूँ। ये इसको आप प्री प्लानिंग, उसी मास्टर प्लानिंग में ये आएगा कि जाने से पहले से हम सोर्सेज का तयन कर लें, जिंदगी का तयन कर लें, जो काम करना है उसका तयन कर। मैं बीज यहाँ से लेके जाऊंगा तो उगाऊंगा ना। अब देखो खुदा ने क्या, ही इज ए ग्रेट ग्रैंड मास्टर। मास्टर प्लान जो है उसको लोहे महफूज कहते हैं, लोहे महफूज। जब उसने मास्टर प्लान तैयार की ना, उसके ख्याल में था मैंने 13 बिलियन इंसान जमीन पे भेजना है, फिर 13 बिलियन के वाटर सोर्सेस, 13 बिलियन के मिनरल सोर्सेस, 13 बिलियन के मुख्तलिफ जमीन उनके लिए काश्त करने के लिए। फिर वक्त के साथ साथ जब ये आबादी खुलनी है, इनके प्रोफेशंस की तलाश, सारा कुछ उसने करना है। अब देखो पिछली सदी देखो तो 100 प्रोफेशन जो अब जा रहे हैं, नाम निशान ही नहीं था पिछली सदी में। विद द चेंज ऑफ टाइम, विद द चेंज ऑफ इनोवेशंस, विद द चेंज ऑफ न्यू इन्वेंशंस, डिस्कवरीज, उसके साथ साथ प्रोफेशंस की सिलेक्शन सारी उसमें दर्ज कर करा के उसने मास्टर प्लान देखी। फैज़ा कज़ा अमरन फयकूलु लहू कुन फयकून। मास्टर प्लान बन गई, हमने इस अमर का इरादा कर लिया, हमने कहा कुन फयकून। देखिए आपने क्रिकेट मैच में दोनों टीमें आ गई, अंपायर ने कहा स्टार्ट। सो कुन फयकून से मुराद है स्टार्ट। और इकबाल ने कहा कि अभी ये कायनात अभी नातमाम है शायद कि आ रही है दमादम सदाए कुन फयकून, इसमें हर लम्हा कुन फयकून है। जो जो मास्टर प्लान खुलती जा रही है उसी तरह इंसान की जिंदगी प्रोफेशन बनते जा रहे हैं। अब आप क्या करते? कुछ भी नहीं। आपने करना क्या? आपके बस में कुछ होगा तो करोगे ना। देखो ना, सुनी हिकायत हस्ती तो दरमियान से सुनी, सुनी हिकायत हस्ती तो दरमियान से सुनी। न इब्तदा की खबर है न इंतहा की खबर। मैंने माँ बाप चुने, मैंने बहन भाई चुने, मैंने जिस घर में जाना था वो घर चुना, मैं तो कुछ भी नहीं चुना। मेरे पल्ले क्या था चुनने के लिए? मैं एक मामूली सा खून और गोश्त का लोथड़ा था। मुझे जमीन पर लाया गया, घर दिया गया, माँ बाप दिए गए, मुझे एजुकेशन के लिए मेरे प्रोटेक्शन स्कूल और कॉलेज दिए गए, मुझे प्रोफेशन दिया गया इस सारे वक्त को। मगर क्यों? बस ये एक सवाल था, क्यों? ये सारे करियर जिसका दावेदार मैं हूं। अब उस दावे का झूठ देखिए क्या है। दावे का झूठ ये है कि 13 लाख जीनस मखलूक है इस जमीन पर। 13 लाख, हम जैसी मखलूकात 13 लाख हैं। अब मुझे ये बताइए कि 13 लाख में से और कौन दावा करता है कि हम कमाते हैं? Where would you stay? अगर 13 लाख एक तरफ कहें कि हम तो कुछ नहीं कमाते, हमें तो जो मिलता है, जो हमारा रोजगार लिखा, हमारा तो ब्रेन ही नहीं है, हमने खाना कहाँ से कुछ पता नहीं होता। जहाँ जहाँ हमें हुक्म खुदावंद ले जाता है, जहाँ जहाँ हमारा रिस्क रखा होता है, हमें वहाँ तक पहुँचाया जाता है।
صبح پرندہ نکلتا ہے، اس کو کیا پتا ہے کہاں ہے، جہاں سے کچھ مل گیا کھا کے واپس آئے. یہ 13 لاکھ مخلوقات آپ سے دعویٰ کریں گے کہ نہیں، یو آر رانگ. آدمیوں سے کوئی کچھ نہیں کماتا، کوئی بھی کچھ نہیں کماتا. ہمیں سب صرف اور صرف رب العالمین دیتا ہے. ہم اور کسی کے محتاج نہیں ہیں، ہم اس دینے والے کے محتاج ہیں، رب العالمین کے محتاج. تم اگر دعویٰ کرنا کرو، نہ تو تمہارے ہاتھ میں زندگی ہے نہ موت ہے. بڑے پیسے کما کے دعویٰ کہ میں نے کمائے، اگلے ہی دن جناب ہارٹ اٹیک سے فارغ ہو گئے. اب سوال ہے آپ آئے کس لیے؟ جملہ انسانیت کس لیے آئی؟ اس دعوے کے تحت وہ جو اوپر ایک میچ پڑا تھا نا فرشتوں میں، یہ خدا کیا بیٹھا تھا، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، میں زمین میں ایک نائب السلطنت تخلیق کرنا چاہتا ہوں. فرشتوں نے کہا قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ. ہے مولا کیا کر رہا ہے تو؟ پہلی مرتبہ ایک علمی سا اعتراض کیا کہ یہ جنگلی، یہ حبائلس، یہ ایریکٹس، یہ قتل و غارت کرنے والا زمین تھا ہی ایسے ایسا، اس کو تو خلیفہ بنانا چاہ. اور ہماری طرف دیکھا مولا کریم گستاخی فا، ہم تو صبح و شام تیری عبادت میں مصروف ہوتے ہیں. اسے کہا ٹھہرو، اسے کہا ٹھہرو، میں تمہیں اس طرح مار پیٹ کے نہیں قائل کروں گا، میں کوئی جابر مطلق نہیں. تمہارا اعتراض صحیح ہے کہ بلین آف ایئر سے عبادت کرتا ہوا ایک فرشتہ کہتا ہے یہ انسان مجھ سے بہتر کیوں ہے. اس کا تو سامنے نظر آ رہا ہے کردار. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، ہم نے آدم کو اسماء سکھائے. ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. میں نے کہا یہ فرشتے بھی بٹھائے کلاس میں، بندے کو بھی بٹھایا، تختی دی، پڑھو لکھو، سوچنے کی کوشش کرو. چلو 20,000 سال کے بعد تو معاملہ، تمہارا ٹائم ایگزامینیشن 3 گھنٹہ 20,000 سال ہے. 20,000 سال کے بعد ملینیمز نکل گئے، لوگ واپس آئے. انہوں نے کہا سناؤ جی، اور سکی سلیٹ دے دی فرشتہ نے چاہیے تھے خالی کھولے. او بھائی تمہیں کیا ہوا؟ فرشتوں نے کہا قالوا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا. اے اللہ تو پاک ہے، تو جاننے والا تھا، ہمیں تو کوئی علم نہیں ہے. پتہ لگا جب ٹیسٹ آیا تو پتہ لگا ہمیں تو کوئی علم نہیں ہے. لا علم لنا الا ما علمتنا، ہم تو کمپیوٹرز ہیں، سیدھی مشینیں ہیں، جو تو نے فیڈ کر دیا بس اس کا پتہ ہے، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں پتہ. قال یا آدم انبئہم باسمائہم، بابا جان سے پوچھا گیا سناؤ جی آپ نے کیا کیا. قال یا آدم انبئہم باسمائہم فلما انبأہم باسمائہم، پورے باتونی نکلے، جو بیان کی لسٹیں لگانی شروع کرے گا، حضرت میں نے یہ پروردگار یہ کر دیا، یہ لسٹیں وہ لسٹیں. اپنے اس طالب علم کی اس اہلیت پہ خدا نے خوشی کا اظہار کیا. قال علم اقل لکم انی عالم غیب السماوات والارض وعالم ما تبدون وما کنتم تکتمون. میں نہ کہتا تھا کہ تمہیں غیب کا نہیں پتا ہوتا، جو صلاحیتیں چھپا کر میں نے اس حضرت انسان میں رکھی ہیں اس کا مجھے ہی پتا ہے. یہ سوچنے سمجھنے والا ہے، غور و فکر والا ہے، دانشور ہے، انٹلیکچوئل ہے، ماسٹر مائنڈ ہے، یہ ضرور ایک اچھا فیصلہ کرے گا. وہی کیا نا اس نے، ناؤ گیٹ بیک، اسی کو بناؤں گا. جن گئے، فرشتے گئے، مگر خاتون حضرات آدمی کو چھوٹا سا کام دے دیا اس نے. اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرٍ وَإِمَّا كَفُورًا. اے انسان میں نے تو بنایا، بلڈ کیا، اب تجھے چھوٹا سا کام کرنا ہے میرا، ایک لیٹر ڈیلیور کرنا ہے قبر کے سرحانے، چھوٹا سا. من ربوں کا، میں نے تمہیں جدائی دے دی، اپنے سے علیحدہ کر دیا. پریکٹس کرنا، جا کے سوچنے کی کوشش کرنا، مجھے یاد کرنا،
सोचना समझना, एक छोटा सा मामला तुमने तय करना है। रिस्क मेरा, पानी मेरा, सहूलतें मेरी, बच्चे मेरे, दिल लगाने के सारे असबाब मेरे, मजनू को लैला भी मैंने देनी है, मगर जवाबन एक काम करके आना, मन रब्बों का। आखिर में पूछूंगा, दरमियान में मैं नहीं, क्लास खत्म होगी, टाइम पूरा होगा तो तुमसे पूछूंगा मन रब्बों का, तुम्हारा रब कौन था? सवाल ये था पहले वाला, इन्ना हदैना सबीला इम्मा शाकिर व इम्मा कफूरा। मुझे मानते हो ना अपना रब, मेरे करीब से गुजरे हो ना, मेरे राय से। ऊपर से इकबाल ने तंज कर दिया कि बागे बहिश्त से मुझे हुक्म सफर दिया था क्यों, कारे जहां दराज है अब मेरा इंतजार करे, तो इंतजार साथ करे।